डॉक्टर सरवर एक्सप्लेन्स को दोबारा लेते हैं। हेलो। हेलो। हाँ जी, क्या हाल है, कैसे हो आप? जी मैं बढ़िया, आप बताओ। जबरदस्त। हाँ जी, क्या बात करोगे? मैं बात करूंगा इस्लाम पे। अच्छा, हाँ जी, क्या बात करनी है? अच्छा, तो मतलब मैं जब आपके साथ मतलब मैं आपके साथ जब आया था, एक एक बार आपने मुझे मतलब कुरान का मतलब सबूत दिया था कि कुरान अल्लाह की किताब नहीं है। मतलब आपने कहा था कि कुरान में कुछ आयतें गायब हैं, मतलब हदीसें साबित ऐसा करती हैं। तो मैं उस बारे में बात करने आया हूँ आपसे। करें बात। जी, एक करें। आपने मुझे हदीस दिखाई थी, सुनन इब्न मजा 1944, वो आयशा वाली हदीस कि आयशा हम्म। एक दिन बैठी हुई थी तो चरपाई के नीचे एक बकरी आई, और एक वहां पे आयत लिखी हुई थी, रजम वाली आयत, वो वाली हम्म। क्या कहते हैं, बकरी खा गई, और वो आयत आज कुरान में नहीं है। हाँ इसका जी। मतलब सिंपल जवाब है, ये जो आयत है ये एक ज़ईफ आयत है, क्योंकि पहली बात ये सही बुखारी की आयत नहीं है, ये है सुनन इब्न मजा की आयत 1944। दूसरी बात, इस आयत के इतने ज्यादा लोगों ने इस आयत को मतलब क्या कहते हैं नैरेट किया है, बहुत से लोगों ने इस आयत को नैरेट किया, लेकिन सिर्फ एक ही बंदे ने कहा है कि एक बकरी आई और वो खा गई। किसी बंदे ने नहीं कहा आज तक कि कोई बकरी थी वो आई और आयत खा गई। मैंने आज भी ना बहुत से मेरे ना कुछ ना क्या कहते हैं, मैं अपनी मस्जिद गया, मस्जिद वहां पे मैंने अपने इमाम साहब से पूछा इस बारे में, तो उन्होंने कहा ऐसा तो कहीं भी नहीं लिखा हुआ। लेकिन जब मैंने आपको दिखाई, उन्होंने कहा ये आयत एक ज़ईफ आयत है। इस आयत का इतने ज्यादा उन्होंने मुझे दिखाई भी, हालांकि उन्होंने मुझे पूरी किताब दिखाई जिसमें अलग अलग लोगों ने इस आयत के बारे में जिक्र किया है। उन्होंने कभी नहीं कहा कि कोई बकरी आई और वो खा गई, सिर्फ एक ही बंदे ने कहा कोई बकरी आई और वो खा गई आयत। तो ये आयत ना तो सही बुखारी की आयत है, ना ही सही मुस्लिम की, तो ये आयत कम्प्लीटली एक ज़ईफ आयत है। बेटा मेरी आपको सहाय सित्ता का पता है? हाँ। जी। आपको सहाय सित्ता के नाम हाँ, पता सित्ता है? का पता है या नहीं? सही हाँ, हदीस की सही जो किताबें हैं, सही हदीस की जो किताबें हैं वो 6 हैं। ठीक है। ठीक है, सित्ता के मतलब 6 होते हैं। वाहिदुन एक, असनानुन दो, तलाततुन तीन, अरबतुन चार, खमसतुन पाँच, सित्ततुन 6। सित्ता अरबी में 6 को कहते हैं। ठीक है, ठीक है। तो सही ठीक है। अहादीस की 6 किताबें हैं। तो उन 6 किताबों के नाम पता है आपको? नहीं। तो वो पढ़ लो मेरे भाई। ठीक है। ठीक है, फिर इसके ठीक है। बारे में फिर बात करेंगे। आप पहले 6 किताबों हाँ, के नाम सब पढ़ लो। छह किताबों के नाम तो पढ़े ना यार। आपको ताकि पता चल जाए कि बुखारी और मुस्लिम के अलावा भी 4 किताबें ऐसी हैं जिनमें सही अहादीस मौजूद है ना। ठीक है। ठीक है, लेकिन एक बात है, जब इतने लोगों ने इसे नरेट किया है, किसी ने आज तक जिक्र क्यों नहीं किया? सिर्फ एक बंदे को छोड़ के किसी ने क्यों नहीं जिक्र आज तक किया कि कोई बकरी थी वो आई और खा गई? किन अच्छा, लोगों ने मैं सब आपको ये पूछता हूँ कि आपको ये पता है कि इस्लाम में जो जिना की सजा है वो क्या है भला? मतलब पत्थर मारते हैं, कोड़े, हाँ, तो वो कहाँ से आई है मेरे भाई? बताए ना यार। रजम। हाँ, रजम कहाँ से आई थी फिर? मतलब रजम। आपने एक इंसान को पत्थर मार मार के मार देना है, और बहुत बड़ी हद है ये। आपको इस्लामी हम्म। सजाओं का पता है कि एक हद होती है? ठीक है, अल्लाह की हदों को पार मत करो। वो ये होता है कि अल्लाह ताला ने जो सजाएं मुकर्रर कर दी हैं कुरान करीम में, वो सजाएं उसी तरह से रहेंगी। वो ड्रॉप इसीलिए हो बार गया। बार ये कहा जाता है कि अल्लाह की हदों को पार मत करो ना। हम्म। तो अब ये जो पत्थर मार मार के बंदे को मार देना है, ये तो एक बहुत बड़ी सजा है ना जिना हम्म। की। तो ये कहीं से तो आई होगी। जी। तो कहाँ से आई थी ये? अगर देखा जाए कहीं से आई है तो फिर कुरान से ही आएगी। हाँ, और तो कुरान से यही तो अगर हम आई कह रहे थी, थे। यही तो हम कह रहे थे कि अगर कुरान से आई है तो फिर वो कुरान की कोई आयत भी होगी जिसकी वजह से रजम की सजा जो है वो नाजिल हुई होगी या लागू हुई होगी। ऐसा ही है ना? जी। अकल तो यही कहती है ना। जी। तो अब वो अगर आयत हमें कुरान में ना मिले तो हम क्या समझेंगे कि वो आयत नाजिल नहीं हुई थी, किसी ने गलती से रजम की सजा नाफिज कर दी थी, या वो आयत नाजिल हुई थी लेकिन वो कुरान में किसी वजह से शामिल नहीं हो पाई। मुझे लगता है इनको आयत पे एतराज नहीं है, इनको बकरी पे एतराज है। नहीं नहीं नहीं, मेरे भाई को इल्म हासिल करने का काफी शौक है, तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि या तो सजा गलत है
یا پھر اس کا جو سورس ہے وہ آگے پیچھے ہو گیا ہوا ہے؟ سزا تو اسی طرح سے ہے جس طرح سے ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ میرے پاس چلو ایک اور بھی آرگیومنٹ اس کو لے کے، چلو اگر قرآن سے آئی بھی ہے تو ہو سکتا ہے یہ آیت منسوخ ہو گئی ہو. تو ہاں منسوخ ہوگی ہو، لیکن کہیں تو ہوگی نا. جی ہوگی. ہاں تو جہاں پہ ہوگی آیات رجم، وہ قرآن کا حصہ تو ہونا چاہیے نا. اگر جی ہونا قرآن کی چاہیے. کافی آیات جو منسوخ ہو گئی ہیں وہ بھی ابھی بھی قرآن کریم میں موجود ہے نا. جی ہے نا. تو منسوخ یہ کا والی مطلب آیت کہاں قرآن ہے؟ سے نکال دینا تو نہیں ہوتا نا. تو یہ والی جی آیت کہاں ہے پھر؟ اگر یہ آیت جو قرآن میں تھی یہ منسوخ ہو گئی ہے. نہیں جو آیت منسوخ ہو جاتی ہے تو منسوخ تو وہ بھی شراب والی بھی آیت ہے نا کہ نشے میں وہ شراب کے قرآن قریب میں نہ اسی جاؤ، طرح سے منسوخ ہے. رہتی ہے بھیا. ہمارے قرآن میں ہے. منسوخ اگر ہو جائے تو بھی وہ قرآن میں رہتی ہے. تو میں آپ سے صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ اگر تو ایک آیت منسوخ ہو گئی تھی تو وہ بھی قرآن میں ہونی چاہیے، یا تو یہ ہے کہ جو سزا ہے وہ غلط ہے، یا پھر یہ ہے کہ وہ آیت جو تھی وہ آگے پیچھے ہو گئی ہے. اگر تو سزا غلط ہے تو اب تک جتنے لوگوں کو کوڑے مار کے یا پتھر مار کے مارا گیا ہے ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، اور اس کے اوپر اسلامی جو قوانین ہیں وہ انہیں معافی مانگنی چاہیے. ایسا ٹھیک ہے نا؟ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے. میں بھی آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. میں بھی آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ قرآن کی ہی آیت ہے جو کہ آگے پیچھے ہوگی ہوئی ہے. اور اگر قرآن کی وہ آیت آگے پیچھے ہوگی ہوئی ہے تو اسی کا ذکر اس حدیث میں ہے سنن نبی ماجہ کی. تو اگر اس حدیث کا ذکر سنن نبی ماجہ میں ہے اور وہ ہم نے وہ یہ بھی طے کر لیا کہ وہ آیت جو ہے وہ آگے پیچھے ہوگی ہوئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ حدیث ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہو سکتی ہے. ہاں بس. اب دوسرا آپ کو ایک ہوم ورک دے رہا ہوں کہ آپ نے اگلی دفعہ جب آنا ہے نا تو احادیث کی 6 کتابوں کے نام پڑھ کے آنے ہیں میرے بھائی نے. ہاں ٹھیک ہے؟ بالکل یاد ہونے چاہیے آپ کو. آپ کو زبانی یاد ہونے چاہیے کہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابو ماجہ، ترمذی، سنن نبی داؤد. ٹھیک ہے؟ اس طرح سے 5-6 نام ہیں. ٹھیک ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے 6 نام ہے، کہ 6. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بدل دیا ہو، شاید کی جو عورت لے آئے. ہاں یہ بھی تو ہو اللہ سکتا ہے. تعالیٰ کو یہ بات چھپانے کی ضرورت تو نہیں تھی نا، بتا دیتے نہیں اللہ نہیں تعالیٰ. نہیں غالب بالکل ٹھیک سوال ہے ان کا کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے بدل دیا ہو تو اس آیت کی جگہ کوئی دوسری آیت ہو، اس میں بھی تو سزا کا ذکر اسی طرح سے ہونا چاہیے نا یار، ہے نا؟ وہ اب ڈراپ ہو گئے. تو کوشچن یہ ہے ابھی آگے، اگر یہ واپس آ گئے تو ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی منسوخ اگر ہوئی ہے تو منسوخ کرنے والی آیت بھی تو ہونی چاہیے نا قرآن میں، وہ کدھر ہے؟ ٹھیک ہے، وہ نہیں ہے. یہ ڈراپ ہو گئے ہیں تو یہ اب آئیں گے تو پھر ان سے دوبارہ بات کریں گے. تو بھائی منسوخ ہو تو پھر منسوخ کرنے والی آیت بھی ہونی چاہیے، کیونکہ ہر آیت جو قرآن میں منسوخ ہوئی ہے، قرآن کی منسوخ ہوئی ہے، اس کی جگہ اس سے بہتر آیتیں ہیں جو کہ قرآن میں موجود ہیں. تو ایک رجم کی آیت، رجم کا حکم بھی کینسل نہیں ہے اور آیت بھی قرآن میں نہیں ہے، تو منسوخ تو ہوئی نہیں ہے. لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.